सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो, और उसका टाइटल है, उसका टाइटल है जी यूएन रिप्रेजेंटेटिव को हिंदी में स्पीच करते देख पाक चीखा। और हिंदुस्तान स्पेशल की वीडियो है और ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में लाजमी को भी सपोर्ट कीजिएगा, हमें भी सपोर्ट कीजिएगा। जो हंसे इसलिए है कि जब ये इसने पढ़ा ना पाक पाक चीखा तो इसकी हंसी निकल जाती है जब पाकिस्तान पे कोई बात होती है ना। तो मेरा नाम है राणा मोहम्मद, मेरे साथ हैं नदीम इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। भारत ने विश्व के लिए बहुत कुछ किया है, विश्व शांति के लिए बहुत कुछ किया है। आज के दिन हम भारत को दिल से धन्यवाद कहते हैं। बहुत धन्यवाद। हम सब हिंदू थे पहले, हिंदू से कोई मुसलमान सीधे हो गए। पहले मुझे शौक होता था कि मैं यूरोप जाऊं, कनाडा जाऊं या इधर उधर जाऊं, लेकिन अब मेरा दिल करता है कि मैं इंडिया जाकर ट्रैवल करूं। जब हम किशकोल लेके खड़े होते हैं किसी के पास, तो वो उसकी बातें भी सुननी पड़ती हैं। मुसलमान को जितने भी मुल्क है ना, जहादी के नाम से जानते हैं। मुसलमान को जहादी के नाम से जानते हैं कि ये मुसलमान है, जहाद करेगा, ये हमला करेगा हम पे। पूरी दुनिया में ये मशहूर हो चुका है कि पाकिस्तान की करेंसी टिश्यू पेपर बन गई है। क्या ये भी कोई समझ लें कि हिंदुओं की साजिश, यहूदियों की साजिश हो गई है, या ये हमारी अपनी गलती? साजिद साहब, वो नेटो पे बड़ा करारा जवाब मिला है आप लोगों को, अमेरिका को। इंडिया ने जो है, उनके तो एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर ने कहा कि हम तो बिल्कुल भी नहीं, ये तो सोचे ही में ना हमारा ऐसा माइंडसेट है। मैं बहुत खुश हूँ इस बात पे। मुझे तो बहुत शौक है इंडिया जाना, ऑफ कोर्स हो जाए तो मेरा ये आई अपील टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, प्लीज एक्ट रिस्पॉन्सिबली। अगर कोई आपको मदद नहीं कर रहा तो एक दरवाजा जो है उसको, अब ये भी है प्राइड के, अगर वो अपील करें और इंडिया ना दे तो क्या होगा? तो क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होगा। बाकी भी तो नहीं दे रहे ना। हाँ, अब अभी श्रीलंका की तो उन्होंने मदद की है। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। इंटरनेशनल डे ऑफ यूनाइटेड नेशन पीस कीपर्स के मौके पर संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर शॉम्बी शार्प ने कहा कि भारत ने विश्व के लिए बहुत कुछ किया है। हम तहे दिल से भारत को धन्यवाद कहते हैं। मुख्य बात यह रही कि उन्होंने ये स्पीच हिंदी में की और हिंदी में ही भारतवासियों को अपना संदेश दिया। शॉम्बी शार्प ने खुलकर कहा कि भारत ने विश्व के लिए बहुत कुछ किया है, हमें इसके लिए भारत को धन्यवाद कहना चाहिए। पाकिस्तान मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि आज भारत की राष्ट्रीय भाषा हिंदी को विश्व स्तर पर बोला जा रहा है और यूनाइटेड नेशन में भी हिंदी की धूम है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था तबाही की कगार पर है और देश के डिफॉल्ट होने का खतरा मंडरा रहा है। इसी बीच शहबाज शरीफ की सरकार ने देश के बजट को पेश किया। पाकिस्तान के समाचार पत्र लिख रहे हैं कि पाकिस्तान ने अपने पड़ोसी देश भारत से अच्छे आइडियाज या सस्ते सामान का आयात बंद कर दिया। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। थैंक यू सो मच। साजिद साहब, वो नेटो पे बड़ा करारा जवाब मिला है आप लोगों को, अमेरिका को। इंडिया ने जो है, उनके तो एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर ने कहा कि हम तो बिल्कुल भी नहीं, ये तो सोचे ही में ना हमारा ऐसा माइंडसेट है। मैं बहुत खुश हूँ इस बात पे कि मोदी जी ने जो फौरन इनके मुंह पे थप्पड़ मारा है नेटो प्लस की मेंबरशिप को ना एक्सेप्ट करके, मैं बहुत खुश हूँ। मैं वैसे जाती तौर पर बताऊं, मैं भारत की तरक्की से खुश होता हूं, क्योंकि देखें, वी आर द सेम पीपल। नफरतें जितने भी कर लें, जो मर्जी कर लें, बट स्टिल वी हैव बीन लिविंग इन द सेम सब कॉन्टिनेंट सिंस 1000 years। ये जो मौजूदा तब्दीलियां हैं, इनको इतना ज्यादा डीपली नहीं लेना चाहिए। वी आर सेम पीपल। जिस तरह मैं हमेशा ये कहता हूं, हम सब हिंदू थे पहले, हिंदू से कोई मुसलमान सीधे हो गए, कोई सिख हो गए, कुछ हो गए, लेकिन इसमें कोई शक नहीं, वी आर वन पीपल। अब खाते एक जैसे हैं, सोचते एक जैसे हैं। अब हवाओं के रुख किस तरह चेंज कर रहे हैं? आप हवाओं की सोचों के रुख तो तब्दील नहीं होंगे ना, वो किस तरह कर लेंगे? हॉलीवुड की मूवीज, बॉलीवुड की मूवीज पाकिस्तान में क्यों इतना चलती हैं? सोचिए क्या, आपके गाने इतने क्यों चल रहे हैं? अब उसकी सोचों को किस तरह ताला लगाएंगे? तो वो मैं ये बात कर रहा था कि इन्होंने, जयशंकर साहब ने और मोदी जी ने, एक्सीलेंट, आई एम सो प्राउड ऑफ देम। अगर हम पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन देखें या पाकिस्तान के अंदर ज्यादातर पॉलिसीज देखें, वो इसलिए बनाई जाती है कि किस तरह से हमने इंडिया को गलत साबित करना है। ये गलत साबित करने की जंग में हम इतने गिर चुके हैं, इतना हमारा म्यार, हमारा वकार, हमारी रेपुटेशन इतनी गिर चुकी है कि अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे उर्तुगान की, वो तकरीब थी सदर दोबारा बनने की, तो 2 दफा वजीर आजम साहब ने उनसे गले मिलने की कोशिश की है और 2 दफा उन्होंने रोक दिया है। और ये जो बेइज्जती है, ये शहबाज शरीफ की तो हमें नहीं लगती, ये पूरे पाकिस्तान की लगती है। ये किसके गले में मिल रहे थे? ये
एर्दोगान तैयब उर्दोगान सदर बने हैं ना टर्की में, तो उनकी तकरीब थी दोबारा अच्छा सदर एर्दोगान की तकर्रुरी थी। अच्छा तो अच्छा अच्छा शहबाज शरीफ 2 दफा उनसे गले मिले हैं सर, उन्होंने 2 दफा उनको पीछे किया है, और ये जो था सारा वाकया रिकॉर्ड हो गया, पब्लिश हुआ, लोगों ने वीडियोस देखी, और पाकिस्तानी अगर कहीं पे भी है मुंह छुपाते फिरे हैं। अभी टर्की जैसे इस्लामी ब्रदर्स जिनको हम कहते हैं डॉक्टर साहब, वो हमसे बात करने को तैयार नहीं है। शायद उनको ये डर है कि कर्जा ना मांग ले, या फिर ये फिर भीख मांगने के लिए आ गए हैं। हाँ, मांगने वाली बात ये है ना, तो ये हर जगह भाग रहे हैं और अब सब दरवाजे बंद हो गए हैं। तो मेरा ये आई अपील टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, प्लीज एक्ट रिस्पॉन्सिबली। अगर कोई आपको मदद नहीं कर रहा तो एक दरवाजा जो है उसको, अब ये भी है प्राइड के, अगर वो अपील करें और इंडिया ना दे तो क्या होगा, तो क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। बाकी भी तो नहीं दे रहे ना। हाँ, अब अभी श्रीलंका की तो उन्होंने मदद की है, तो हम ये ट्राई करके देख सकते हैं। वी डोंट नो हाउ द इंडियन गवर्नमेंट विल एक्ट, लेकिन मेरी प्ली तुम्हारे जरिए उनके साथ भी होगी कि पाकिस्तान इस किस्म की एक मजबूरी में है और वो ओपन खुद रिक्वेस्ट करता है मदद के लिए, तो आप जो हमारे झगड़े हैं ना वो बेबाइनी है, वो हल हो जाएंगे। उनको छोड़ के तो आप पाकिस्तान की मदद कर दें। हम तो एज अ ऑब्जर्वर यही कह सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब। अभी जैसे $1 बिलियन पे हमारा आज का टॉपिक चल रहा है, $1 बिलियन के पीछे की कहानी क्या है? अभी एक आपके साथ वाकया शेयर करती हूँ, क्योंकि हम गुर्बत को डिस्कस कर रहे हैं। 3 बच्चों के बाप ने आटा ना मिलने की वजह से, मतलब उसका रोजगार कुछ नहीं था, बच्चे भूखे थे, 2 दिन के बच्चों की भूख बाप से देखी नहीं गई और उसने खुदकुशी कर ली। और जब बाप की डेड बॉडी घर आई, हमने वो मनाजिर देखे टेलीविजन पे, बच्चे रो के अपने बाप कहते हैं बाबा आंखें खोलो, अब हम रोटी नहीं मांगेंगे। तो ये जब मंजर सामने आता है, कितने मुर्दा दिल हो चुके हैं हम लोग। और हमारे मुल्क में आज भी करप्शन उतनी ही है। अभी परवेज इलाही को करप्शन के केस में पकड़ा है, अभी हाल ही में वो वजीर आला बने हैं। वजीर आजम अगर बात की जाए, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो इमरान खान, उसके ऊपर भी करप्शन के चार्जेस हैं। नैब एक इदारा है जो इसलिए बनाया गया था कि जो करप्ट लोग हैं उनको पकड़े, वो नैब का इदारा खुद करप्शन में इन्वॉल्व है। तो ये पूरा का पूरा आवा बिगड़ा, पूरी की पूरी जो सोसाइटी है हमारी डिफॉर्म हो चुकी है। डॉक्टर साहब, इसके लिए अब क्या करें? कोई एक बंदा भी लॉयल नहीं है, कैसे मुल्क चलेगा? चलो इंडिया भी मदद कर दे, सऊदी अरब भी मदद करे, यूएई, पैसा तो आवाम तक नहीं पहुंच रहा ना, पैसा तो जो ऊपर का एक जो जुट बैठा हुआ है वही बांट रहा है। शैला, तुम बहुत यू आर अ बॉर्न पॉलिटिकल साइंटिस्ट, मुझे ये कहना पड़ता है। तुम एकदम पहचान लेती हो कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। सो दिस इज एक्चुअली द प्रॉब्लम ऑफ द स्टेट। और जब स्टेट अपने फंक्शन जिसके लिए उसे तारीखी तौर पे कायम किया गया था वो पूरा नहीं कर सकती, तो वो स्टेट मैं अपना फेल्ड और फेलिंग का मैं मदद करके पाकिस्तान की थोड़ी सी कोशिश करता हूँ मदद करने की। नो, इट्स अ फेलिंग स्टेट। लोग कहते हैं इट्स अ फेल्ड स्टेट। फेल्ड स्टेट इज अ फुल स्टॉप, परफेक्ट प्रेजेंट। फेलिंग इज इट्स ए ट्रांजिशनल आर्गुमेंट। लेकिन अब अगर ये देखें ना, ये स्टेट ही का तो मसला है। एक्चुअली $1 बिलियन ये चुटकी बजाने से पाकिस्तान की जो है ना ये रूलिंग क्लास, ये आधे घंटे में ये कलेक्ट कर सकते हैं। इनके पास इतना सारों के पास लूट है। बिल्कुल सही। लेकिन वो सारे उसमें लूटने वाले हैं, तो वो अपनी लूट में से कैसे हिस्सा देंगे? यही तो बात है, मेन मसला ही यही है, क्योंकि ये जो हुकूमत आई है ये अपने केस ही तो खत्म करने आई है। तो वो देती है पैसे? कभी भी नहीं। वो तो और कमाने के लिए आए हैं। ये इमरान खान का एजेंडा था कि इनसे पैसे निकलवाने हैं, लेकिन वो भी नहीं निकलवा सका, और इसका मतलब कोई भी नहीं निकलवा सकता। और पाकिस्तान वाकई जो है वो यार, वो जो एक स्टोरी इन्होंने बताई है बीच में कि जो बाप था वो उसके बच्चे थे और वो रोटी नहीं खिला सकता था, तो उसने खुदकुशी कर ली। जब लाश घर आई तो बच्चों ने कहा हम रोटी नहीं मांगे। यार यकीन करें, दिल दलाल देने वाली है। आप लोग भी ज़ाहिर है सारे कुछ के बच्चे होंगे, तो अगर आप लोग भी सोचेंगे आप लोगों के साथ भी ऐसा हो तो क्या गुजरेगी, हमारे साथ ऐसा हो तो हम पे क्या गुजरेगी, यकीन करें। तो ये चीज़ है कि जो हम यहाँ पे बैठ के रोते हैं ना कि पाकिस्तान जो है वो लोग खुश होते हैं यार,
کافی لوگ جو ہیں وہ کامنٹس میں آ کے بھی کہتے ہیں کہ اچھا ہے پاکستان کے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یار پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے تو کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے, پاکستان کی عوام کے ساتھ ہو رہا ہے, جو غریب عوام ہے, جو ایلیٹ کلاس کی عوام ہے ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہ تو فرق بھی نہیں پڑ رہا, یقین کریں. تو آپ اس لیے یہ ایسی باتیں نہ کیا کریں. بس یہ ہے کہ دعا کیا کریں یار پاکستان جو ہے اس صورتحال سے نکلے اور پاکستان کی غریب عوام کو جو ہے وہ روٹی تو ملے نا, کیونکہ یہ جتنے بھی بڑے بیٹھے ہوئے ہیں اوپر مگر مچھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ غریب کی تک پہنچنے ہی نہیں دیتے ن والا, اور خود ہڑپ کر جاتے ہیں. اور یہی بات کہ وہ پیسے جتنے بھی یہ ہیں ان کے پاس جتنا پیسہ ہے وہ اگر کریں پاکستان میں واپس لے کے آئیں تو یقین کریں پاکستان کے قرضے بھی اتر سکتے ہیں, پاکستان سٹیبل بھی ہو سکتا ہے. اور لیکن یہ نہیں لے کے آتے اور یہ اور قرضہ لیتے ہیں. اس ویب سے بھی کپلا کیا, آدھا اپنی جیب میں ڈالا, آدھا جو ہے وہ ادھر ادھر کر کے بتا دیا کہ یہ ادھر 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 کر کے, وہی کہہ رہا ہوں نا کہ بتا دیا, ادھر دے دیا, ادھر دے دیا, ادھر دے دیا, اس اسٹیٹ کو دے دیا, اس اسٹیٹ کو دے دیا. تو یہ عوام تک نہیں پہنچتا, ہمارے تک کوئی سہولت نہیں پہنچتی, کوئی کسی چیز میں کوئی سبسڈی نہیں مل رہی ہمیں کسی قسم کی بھی. اتنی مہنگائی ہو چکی ہے. تو جو تو ہے مطلب جن کے پاس آ رہا ہے مہینے کے مہینے تو وہ تو گزارا کر رہے ہیں, لیکن جن کے پاس نہیں ہے وہ کیسے گزارا کر رہے ہوں گے. میں کل ایک دیکھ رہا تھا, ایک بی بی ہے, اس نے اپنے چھوٹے سے بچے کو جو ہے پھانسی پہ لٹکا کے پنکھے کے ساتھ, نیچے بچہ بھی ساتھ لٹکا ہوا ہے اور وہ عورت بھی لٹکی ہوئی ہے. کیوں؟ پیچھے دیکھا اس کے غربت کا حال, برتن تک نہیں ہے اس کے گھر میں تقریباً. تو یہ صرف غریبی کی وجہ سے ہے. اور یقین کریں یہ دیکھ کے دکھ بہت ہوتا ہے اور بددعائیں نکلتی ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا. پاکستان کو میں نہیں سمجھتا کسی باہر کے بندے نے تباہ کیا, پاکستان کو تباہ کرنے والے بھی اپنے ہیں. تو میری بددعائیں ان کے لیے نکلتی ہیں, بالکل نکلتی ہیں. میری نہیں نکلتی, پوری عوام کی نکلتی ہیں, جتنی بھی ساری جن کو احساس ہے اپنے ملک کا ان سب کی نکلتی ہیں, ان کے سب کے منہ سے نکلتی ہیں بددعائیں ان کے لیے. اور ایک دن وہ سارے غرق ہوں گے, اسی پیسے میں ڈوبیں گے. اور میں کیا کہوں, پھر وہ بات ہٹ جائے گی. لیکن یہ بات کرتے ہیں کہ یو این ریپریزنٹیٹیو جو ہیں وہ بھی ہندی میں جو ہے وہ اپنی تقریر دے رہے ہیں, اور بھارت اپنا لوہا منوا رہا ہے ہر جگہ میں, یونائٹڈ نیشن میں بھی اس نے منوا دیا ہے. تو پاکستان کیا کر رہا ہے؟ پاکستان کے نام سے تو سارے یہ پہچانتے ہیں کہ یہ جو جی جاتی قوم ہے, یہ جی ایک غریب قوم ہے, یہ جی منہ نہیں لگاتا کوئی کہ یہ ہم سے ادھار نہ مانگ لیں, مانگنے والے ہیں. یہ یقین کریں یہ ہمارا اسٹیٹس بن چکا ہے ایک پاکستانی کا. اور انڈیا جو ہے وہ دوسرے ملک کے آ کے وہاں پہ جو ہے وہ تقریر بھی ہندی میں کر کے جا رہے ہیں. یار سلوٹ ہے یار آپ لوگوں کو اور آپ کی پالیسی کو. مزہ آیا یہ ویڈیو دیکھے اور دکھ بھی بہت ہوا ہے پاکستان کے لیے اور انڈیا کے لیے خوشی بھی ہے. تو اور ایک اور بات انہوں نے کہی کہ اپنا ڈاکٹر اشتیاق احمد صاحب نے کہا کہ ایک دروازہ کھلا ہوا ہے, مانگ لیں, ان سے بھی مانگ لیں انڈیا سے, ہو سکتا ہے وہ مدد کر دیں. تو اگر تو یہ سارا کچھ ہے, اگر نہیں کوئی دے رہا تو ظاہر ہے مانگنا تو پڑے گا اور مجبوری ہے ظاہر ہے. تو ان سے مدد لے لیں کیونکہ ایک ہی چیز ہے سارا کچھ. اور اسی طرح یہ بھی ہوگا کہ وہ سارے شاید ہو سکتا ہے لڑائی جھگڑے بھی ختم ہو جائیں, کسی نہ کسی ٹیبل ٹاک پہ بھی آ جائیں, وہ سارے مسئلے بھی حل ہو جائیں اس صورتحال سے. ایک طرف سے آکڑ ختم ہوگی تو دوسری طرف سے بھی بالکل ختم ہو جائے گی. ابھی دونوں طرف سے آکڑ ہے, اس لیے جو ہے وہ حل نہیں ہوتا مسئلہ. جی بالکل. تو باقی یہ ہے کہ انڈیا کی ترقی دیکھ کے, پاکستان کے حالات دیکھ کے تو بہت ہی بری فیلنگ ہے. کیا کر سکتے ہیں, نہیں وہ انڈیا کی ترقی دیکھ کے ہماری ادھر جتنی مطلب جتنا ہم لوگ ڈاؤن جا رہے ہیں اس میں فیلنگ ایک ایک کر کے بولے نا. انڈیا کی ترقی دیکھ کے اور اپنے حالات دیکھ کے نا, اسی ان کو سمجھ نہیں ہے. میں بولا انڈیا کی ترقی دیکھ کے اور پاکستان کے حالات دیکھ کے فیلنگ بہت بری ہو رہی ہے. مطلب انڈیا ترقی کر رہا ہے, ہمارے حالات ڈاؤن جا رہے ہیں. مطلب ایک ساتھ کنٹری سمجھ بات سنو گے تو سمجھ سناؤ نا, پوری بات کیا کرو نا یار, کلیئر کیا کرو. پھر وہ سمجھتے ہیں کہ آپ جو ایسے کر رہے ہیں. میں کیا بول رہا ہوں یہ سمجھتا نہیں ہے, بیچ میں کٹ کرتا ہے. دیکھ بات سنے, انڈیا ساتھ میں ہمارے بیٹھا ہوا ہے, بڑی کنٹری ہے ہم سے, اس کی پاپولیشن زیادہ ہے. میں یہ بات سمجھا رہا تھا, بیچ میں کٹ کر رہے ہیں نا, سمجھیں گے نا. وہ ساتھ میں بیٹھا ایک ملک ہے, وہ ترقی کر رہا ہے, اس کے ساتھ یہ کنٹری ہے جو پاپولیشن کے لحاظ سے بھی کم ہے اور عوام ایسی ہے, مطلب وہ کام بھی کرتی ہے, پھر بھی ان کو مطلب جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. یہ بات سمجھنے کی تھی. یہ بات کر رہا ہوں کہ انڈیا کی ترقی, وہ ساتھ ملک بیٹھا ترقی کر رہا ہے, ہمارے ساتھ ہم ہی وہی قوم ہے, انہی کے ساتھ سے ہٹ کے آج الگ ملک جو بنا ہوا ہے وہ بالکل ڈاؤن جا رہا ہے. یہ بات تھی کہ مطلب ایک ترقی کر رہا ہے دوسرا ڈاؤن جا رہا ہے. تو یہ مسئلہ صرف حکمرانی کا ہے. ادھر اچھے حکمران بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ کر رہے ہیں. ادھر حکمران ایسے ہیں
کہ 5 سال مکمل نہیں کرنے کسی کو دے رہے، وہ بعد میں روتے ہیں کہ ہمارا کیا ہو گیا، ہم یہ کر لیں، ہم وہ کر لیں. ابھی یہ بات مجھے تو اچھی نہیں لگی، 5 سال مکمل کیا انہوں نے کیا، تو مجھے تو اچھی نہیں لگی کہ مطلب انڈیا سے مانگ لیں. یقین کرو یہ بات مشکل ہے ماننا کہ انڈیا سے مانگیں گے تو انڈیا دے دے گا، یہ بہت مجھے نہیں لگتا ایسا ہوگا. انڈیا اور ہنسے گا اور آگے سے الٹا جوتا نکال کے دکھائے گا بھائی نہیں ہمارے ٹیبل پہ نہیں آ رہے، دونوں طرف سے ٹریڈنگ بند ہے، انڈیا کبھی بھی ہم کو نہیں دے گا. یہ بات یقیناً ہے، یقینی ہے، یہ ماننا ان کے لیے مشکل ہے. تو باقی انڈیا نہیں دے گا، یہ بات پکی ہے، مانگ کے دیکھ لو، نہیں دیں گے. انڈیا دے گا، انڈیا کیوں نہیں دے گا؟ انڈیا اپنی شرائط رکھ لے گا نا، شرائط رکھے گا کہ آپ تو اپنی رکھتا ہے نا، تو وہ مشکل ہے انڈیا سے مانگنے کے بجائے. آپ کو بھی شرائط بھگتنی پڑیں گے. جائیں بینک سے قرضہ لیں، کتنی شرائط ہوں گی. وہ بات ٹھیک ہے، وہ بات ٹھیک ہے. وہ پتہ ہے کس وجہ سے نہیں، وہ پتہ ہے کس وجہ سے شرائط رکھتے ہیں. پاکستان کے لوگوں کا تو انڈیا کو بھی پتہ ہوگا ہم کتنی 2 نمبری کرتے ہیں. ہم کسی کا ادھار لے لیتے ہیں، دیتے ہی نہیں ہیں. پاکستان میں ہے یہ، میں بتا رہا ہوں آپ کو. ہم ہر کام میں ہم لوگ کسی دکاندار سے ہم لوگ سامان لینے جاتے ہیں تو ادھر ہم لوگ اپنے پھٹے نوٹ درمیان میں ڈال کے وہ دے دیتے ہیں. ہمارے اوپر ہمارا کردار اتنا برا ہو گیا پاکستانیوں کا. تو یہ مشکل ہے، بہت سارے مسائل ہم لوگ پاکستانیوں نے خود کھڑے کیے. انڈیا میں دبئی میں ایسا نہیں ہوگا یار، تو ادھر کے لوگوں کا حالات اچھے ہو. تو ہم لوگ کتنے جعلی نوٹ میں کتنے لوگ ہیں جو بنا رہے ہیں، اور وہ جعلی نوٹ بھی ہم لوگ چھپا کے دے رہے ہیں. جعلی نوٹ کی بات کر رہا ہوں. جعلی نوٹ انڈیا میں جو ہے نا نوٹ بندی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، صرف اس وجہ سے کہ جعلی نوٹ اور دوسرے جو لوگ بلیک منی تھی نا اس کو روکنے کے لیے وہ ہر جگہ تھی. نہیں پاکستان میں ہم لوگ گورنمنٹ کو چاہیے نا کنٹرول کرنا. تو ہمارے پاکستان میں جو ہے نا یہ حالات اسی وجہ سے دن بدن ہمارا پاکستانیوں کا کردار بہت برا ہو گیا. دیکھو ابھی یہ بات کی نا، جو آدمی فوت ہو گیا ہے، وہ اس کے بچے، اس نے خودکشی کیا اور بچے. تو پاکستان میں اتنے امیر ہیں. یہ پچھلے دنوں جب گندم کی شارٹنگ ہوئی تھی تو انہوں نے کیا کیا تھا، امیروں نے کہ ڈائریکٹ جو ہے نا غلہ منڈی سے جدھر سے گندم آتی انہوں نے ادھر سے اپنا آٹا لے لیا. جو مارکیٹ سے ہم غریبوں کو ملتا تھا یا جہاں سے حکومت دیتی تھی وہاں تو غریب تو مر رہے تھے. یہ امیر لوگ ایسا کر لیتے ہیں کہ ہمارے امیر جو ہے نا اپنے لیے سب آسانیاں کر رہے ہیں، وہ ہمارے آسانیاں اپنے لیے کر رہے ہیں. یہ تو ان کو پتہ ہے کتنے سفید پوش لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے. ہم لوگ خود ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم لوگ بولتے ہیں کہ انڈیا ہماری ہیلپ کر دے. ہم پاکستانی ایسے ہم اپنی ہیلپ ایک دوسرے کی نہیں کرتے. کتنے لوگوں کے پاس بینک بیلنس جا کے دیکھ لیں بہت ہوگا، وہ ہم اپنی ان لوگوں غریب جو ان کو نہیں ہم ہیلپ کرتے. ڈاکٹر صاحب نے کہی ہے کہ یہاں کے لیڈ کلاس جتنے بھی اگر وہ پیسہ دے دے پاکستان کا بہترین تو سارا ختم ہو جائے. کس سے ٹھیک ہے، لیکن وہ لوٹا ہوا پیسہ وہ کیسے کریں گے واپس؟ نہیں دیں گے واپس. وہ لوٹا ہوا باہر کی بات تو وہ بہت مشکل ہے. وہ دوسری کنٹریوں نے بھی ایسا قانون بنایا، ان سے پیسہ لینا مشکل ہے کیونکہ عمران خان نے کر کے دیکھ لیا. وہ بات الگ ہے. میں پاکستان میں امیروں کی بات کر رہا ہوں. ایسے لوگ ہیں، یہ میں دیکھا ہے ان کو. میں نے ٹک ٹاک جب سے اوپن کیا نا تو میں دیکھا اتنے لوگ پیسے خود یاشیاں کر رہے ہیں، گاڑیاں لے رہے ہیں. میں ایک یوٹیوبر کو اپنے جانتا ہوں، پہلے انہوں نے ہونڈا سیوک کون سی گاڑی لیا، ابھی انہوں نے ایک اور بڑی گاڑی ٹویوٹا کی وہ لے لی ہے. ہمارے خود پاکستانی ایسے اچھی لائف سٹائل اپنی گزارنے کے لیے تیار ہیں، غریب کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار. ہم خود پاکستانیوں کی بات کر رہے ہیں، ہم خود ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں نہیں ہیں. تو جس کی وجہ سے دن بدن حالات ادھر خراب ہو رہے ہیں. حکومت بھی ایسی ہے، ایک پارٹی کو مطلب کرنے کے لیے کیا کیا کر دیا ہے. اس سے ہی بہتر اچھا تھا کہ مل بیٹھ کے معاملات کو صحیح کر لیتے تو پاکستان آج اس حالت میں نہیں ہوتا. ایسی جگ ہسائی نہیں ہونی تھی. یہ ہماری اپنا قصور ہے. ان کا اپنا اوپینین ہے، اپنا اوپینین ہوتا ہے. میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ یوٹیوب پہ بیٹھا ہوں ریاکشن دے رہا ہوں، لیکن ان ریالٹی جو ہے جب آپ ڈوب رہے ہوتے ہیں تو آپ کو تنکے کا سہارا بھی کہتے ہیں بہت ہوتا ہے. اور اس وقت پاکستان کی سچویشن وہی ہے، پاکستان ڈوب رہا ہے. اور اگر وہ تنکے کا سہارا ہو، ایک بھائی کا ہاتھ ہو، وہی پچھڑا ہوا بھائی، تو آپ اس کو میرے خیال میں اس کو پکڑنا چاہیے اور اپنی جان بچانی چاہیے. اور فی الفور جو ہے ہیلپ لینی چاہیے انڈیا سے، اور انڈیا ہیلپ کرے گا ان مائی اوپینین، جیسے مجھے لگتا ہے. آپ کچھ شرطیں رکھے گا، وہ تو ہر ملک رکھتا ہے. شاید ہوں گی، بالکل ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ وہ ہیلپ آؤٹ ضرور کریں گے. اور جن لوگوں کے ذہن میں یہ کیا چل رہی ہے کہ انڈیا ڈائریکٹلی آپ کو کچھ برا بلا بولے گا یا نہ کرے گا یا آپ کو بول دے گا ایبسلیوٹلی ناٹ، تو میرے خیال میں وہ نہیں ہوگا. تو آپ کوشش تو کریں. وہ ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کریں تو صحیح. اس کے اوپر انہوں نے ایک آپشن بھی دے دی کہ یار آپ ایسے کر سکتے ہیں. لیکن ابھی جو جس ایلیٹ کلاس کی یہ بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہ عیاشی کر رہے ہیں، وہ فلاں جگہ سے گندم لے لیتے ہیں، یہ آپ کا مافیا کنٹرول میں نہیں ہے. وہ اس چیز کو گودام میں رکھ لیتے ہیں، سٹاک کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے،
शो करते हैं, चीनी का बुरहान हुआ, इसी तरह ये ड्रामेबाजी, इतनी गंदम आपके सामने वो वीडियो शायद नहीं आई, ये इतनी गंदम खराब हुई है, ठीक है। जो इन्होंने गंदम मेरे ख्याल में तुर्की से मंगवाई थी, वो गायब हो गई थी। हाँ वो गायब हो गई थी, और वो ओरिजिनल जो आई थी वहाँ से वो ठीक ठाक थी, वो गायब कर दी, और जो स्टॉक की हुई ख़राब हो गई थी वो उन्होंने मार्केट में उतार दी, और अवाम कह रही थी ये देखें जी उधर से जो गंदम आई है ये ख़राब है, ये है। अब देख ले माफिया कर क्या रहा है नीचे, हुकूमत से तो माफिया कंट्रोल नहीं हो रहा, जो भी बंदा आ रहा है उसको उसके साथ मजबूरन चलना पड़ता है। या आपको मूवीज़ में भी दिखाते हैं अक्सर, ये सियासी टाइप जो मूवीज़ होती हैं पॉलिटिशियन पे बनी होती हैं, उनमें आपको रियलिटी बता रहे होते हैं कहीं ना कहीं छुपा के, होल्ड करके, मतलब उन्होंने खुद भी बैन थोड़ी होना है, वो बहरहाल वो बता रहे होते हैं रियलिटी, और समझने की बात होती है, वो भी एक मॉडल होता है, एट द एंड कुछ ना कुछ समझाने की कोशिश करते हैं। तो बहरहाल मामला जो है वो बात कहीं से कहीं निकल गई है। मेरे ख्याल में ऑन द सीरियस नोट मेरे और अली भाई का ओपिनियन यही है, नदीम भाई का अलग अपना हिसाब है, लेकिन कुछ अवाम जो है मुखालफिन भी हैं जो मेरे ख्याल में नारे लगाते हैं, और वो एक ही जज्बा, अलग ही जज्बे लेके चले हुए हैं, उनको पता नहीं है मुल्क के हालात कहाँ जा रहे हैं, हम मर रहे हैं, हम जनाब खाने के लाले पड़े हुए हैं, इन्हें जनाब वो जज्बे का पड़ा हुआ है, नारे मारने का पड़ा हुआ है, सड़कों पे निकाल लो, जो कुछ भी करा लो कराना है, ठीक है। और अगर काम करेंगे जनाब कुछ मुल्क की तरक्की के लिए कुछ करना है, वहाँ पे ये ठूस हो जाते हैं, इन्हें पता ही नहीं है करना क्या, चलना कैसे है, क्या इकदाम करने हैं और किसको सिलेक्ट करना है, कौन बंदा ठीक है, और वो नहीं होता इनसे। तो बहरहाल वो इंडिया वाले क्रिटिसाइज करते हैं, गालियाँ निकालते हैं, बिल्कुल ठीक निकालते हैं, आपको निकालनी चाहिए कि पाकिस्तान के जो है वो जाहिल है, पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको पता ही नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये भी एक बीच में पॉइंट है। बहरहाल जी वो डॉक्टर साहब ने जो बात की है वो भी होनी चाहिए थी, और वो अगर हो जाती है, अब भी ये हुकूमत जो आई है ये कर देती है, तो मेरे ख्याल में बहुत सारी चीज़ों का हल निकल आएगा, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो बेनकाब भी होंगे। तो बहरहाल देखने वाली बात है क्या होता है, क्योंकि ब्लैक मनी जो है वो भी सामने आएगी, वो भी वाइट करने की कोशिश होगी, और ये इस हुकूमत का पुराना काम है, वो करते आए हैं। यार करें, एक डील कर लें, ठीक है आपके पास हैं तो आप दे दें, आप आज़ाद हैं, आपका नाम भी नहीं आएगा। ये भी हो सकता है, ये भी एक ऑप्शन है, ऐसा भी तो होता है ना, दे तो सही, वो दे नहीं रहे, और वो जो ये कहते हैं हमारे पास है ही नहीं, ये जो कह रहे हैं कि वो जिंदगी गुजार रहे हैं अच्छी, वो कर रहे हैं, तो वो इस तरह का पैसे ही होगा तभी गुजारे हैं भाई। आप शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खा रहे हैं, ठीक खा रहे हैं रब के साथ में, लेकिन यह है कि कोशिश करना चाहिए, और उम्मीद पे दुनिया कायम है, और लेट्स सी देखते हैं आप हेल्प मांगते हैं कि नहीं मांगते, और ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वीडियो ज़बरदस्त थी, अच्छी वीडियो थी, इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो थी, और इनकी ओरिजिनल वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, जाए विजिट करें, चेक करें, सपोर्ट करें, और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, पीस।